अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हो आप सब। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज एक बहुत ही प्यारा बयान मुफ्ती सलमान अजहरी साहब का आप लोगों के सामने फिर से लेकर आया हूं। तो बस आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखें, ठीक है। वीडियो को पूरा लास्ट तक देखें और कमेंट करना ना भूलें, कमेंट भी जरूर करें। और मैंने नीचे पट्टी जो लगाई है, इससे पहले भी लगाया हूँ, तो आप लोगों को बता दूं, ये मेरे बड़े भाई ने चालू किया है। तो अगर किसी को हज उम्रा करना है तो बेहतरीन और भरोसेमंद ऑफिस है हज उम्रा के लिए, टूर्स एंड ट्रैवल्स, अलायंस टूर्स एंड ट्रैवल्स। आप लोग इधर कांटेक्ट नंबर भी दिया गया, कांटेक्ट करके हज उम्रा कर सकते हैं, जा सकते हैं। बहुत ही बेहतरीन सर्विस है। भिवंडी में फर्स्ट टाइम आई है ये अलायंस, बाकी बहुत इंडिया में बहुत जगह 7-8 ऑफिस है इनकी, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। तो आप लोगों से गुजारिश है, जिनको हज उम्रा करना है इस पे कांटेक्ट कर सकते हैं। अपना खुद का है, कोई ऐसा दूसरे का नहीं है कि मैं प्रमोशन कर रहा हूँ अपने फायदे के लिए, ऐसा कुछ नहीं भाई, घर का है, मैं ऐसे ही कर रहा हूँ, बता रहा हूँ, ठीक है। तो आइए वीडियो से भागने लग जाती है, ये रूह की बीमारी की अलामत है। बेशक उसे मस्जिद अच्छी नहीं लगती, कुरान की तिलावत अच्छी नहीं लगती, लेकिन वही सिनेमा अच्छा लगने लग जाता है। सही बात है भाई, अच्छी लगने लग जाती है। ये रूह की बीमारी की अलामत है। सही बात है। आपने महसूस किया होगा, जब आदमी को बुखार आता है तो हर खाना कड़वा लगता है। बिल्कुल सही। अच्छा खाना भी कड़वा कड़वा लगने लगता है, हालांकि खाना तो अच्छा ही होता है। सही बात है। आप रोटी खाएं, चावल खाएं, सालन खाएं, लेकिन मुंह का मजा नहीं आता। सही बात है। शिद्दत के बुखार में हर चीज के अंदर कड़वाहट क्यों आती है? क्योंकि आपके अंदर बीमारी है, बुखार। सही बात है। इसी तरह से नेकियां अगर किसी को कड़वी लगती हैं तो रूह बीमार है। बिल्कुल सही बात है। रूह की बीमारी जब कभी किसी के ऊपर आती है तो उसे अल्लाह ताला की तरफ बढ़ने वाले रास्ते कठिन लगने लग जाते हैं, कड़वे लगने लग जाते हैं। तस्बीह भी तुम्हारे लिए कड़वी है, कुरान की तिलावत भी कड़वी लगती है। बिल्कुल सही बात है। रोज़ा भी भारी है और नमाज की 2 रकात भी भारी है। हमने देखा है फजर की 2 रकात जिन लोगों पर भारी पड़ती है, वो उसी टाइम पर फजर के वक्त में 2 घंटा जिम आराम से कर लेते हैं। बड़े बड़े लोहे की आलाजात उठाते हैं, इस्तेमाल करते हैं, सब ठीक है, लेकिन 2 रकात भारी पड़ती है। बिल्कुल सही, एकदम हक बात है। अब रूह की बीमारी के इलाज के लिए हमने बहुत सारे हॉस्पिटल देखे, डॉक्टर्स देखे, लेकिन इस नाम से कोई डॉक्टर भी नहीं, इस नाम से कोई हॉस्पिटल भी नहीं। इसी को मुफ्ती आज़म हिंद रहमतुल्लाह ताला अलैह ने अपने अशार में लिखा है, जहर मासी का तैबा ही शिफा। सुभान अल्लाह, क्या बात है। यानी गुनाहों के जहर का अगर कोई शिफा खाना है तो मेरे मुस्तफा। बेशक हक बात है। इसी को कुरान ने कहा, वलो अन्नहुम इज़ ज़लमू अनफुसहुम जाऊक। जब मोमिनीन अपने आप पर जुल्म कर लें, गुनाहों में आलूदा हो जाएं, तो ऐ हबीबी आपके दरबार में आए। बेशक अल्लाह का हुक्म है। मैं ये आपके सामने जो आयत तिलावत कर रहा हूँ 5वें पारे की आयत है। अल्लाह ताला फरमाता है, रसूल ये आपके दरबार में आ जाएं, फस्तगफिरुल्लाह वस्तगफर लहुमुर रसूल। आपके पास पहुँच करके अल्लाह की बारगाह में ये मगफिरत तलब करें, तौबा करें। और फिर दूसरे नंबर पर अल्लाह ये फरमाता है, रसूल भी उनके लिए सिफारिश करें, रसूल भी आने वालों के लिए सिफारिश करें। अब आगे नतीजा, रिजल्ट क्या होगा? अल्लाह फरमाता है, लवजदुल्लाह तव्वाबर रहीमा। तो फिर वो लोग देखेंगे अनकरीब कि अल्लाह बहुत रहम करने वाला और तौबा। बेशक हक है, सुभान अल्लाह, बेशक। अब मसला ये है कि अपने रूह की बीमारी का इलाज करवाना और अपने गुनाहों से तौबा करने के लिए पूरी दुनिया है, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, रसूल ये आपके दरबार में आए, सुभान अल्लाह, बेशक दरबार में आए। इस आयत पर अमल के एतबार से मैं आज आपको बताता हूँ। एक सहाबी थे माइज असलमी रदी अल्लाह ताला अन्हु, उनसे एक गुनाह सरजद हुआ और बेचैनी बढ़ने लगी, तो बारगाह मुस्तफ़ा में आए। सहाबा बैठे थे और अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझसे ख़ता हो गई है। हुजूर ने फरमाया, बताओ क्या गलती हुई, क्या ख़ता है? उन्होंने कहा, बता नहीं सकता सबके सामने, बताने में मुझे शर्म महसूस होती है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बताओ तो सही, तुम्हारे मुतालिक इलाज बताया जाएगा। अब मुझे आपको यही बताना है कि सहाबी रसूल हैं, ईमान के आला दर्जे पर होते हैं सहाबी। बेशक जब उनसे गुनाह सरजद हुआ, ख़ता सरजद हुई, तो मस्जिद भी मौजूद थी, खाने काबा भी है। अल्लाह ही तो बख्शिश करने वाला है, अल्लाह ही मगफिरत करने वाला है।
उस सहाबी रसूल ने मस्जिद का रुख क्यों नहीं किया, खाने काबा के पास बिल्कुल सही थे, बारगाह मुस्तफ़ा में क्यों आए? बिल्कुल सही। सहाबी का अमल ये बताता है कि पहले रसूल की सिफारिश जरूरी है। बेशक हक है। रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अगर सही बात सिफारिश फरमा दे तो अल्लाह तौबा जल्द कबूल फरमाएगा। बेशक सही बात है। वो आए, नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से जब पूछा तो उन्होंने कहा मुझसे जिना हो गया। अल्लाह अकबर। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना चेहरा मुबारक फेर लिया, कहा कि तुम हमारे यहाँ से निकल जाओ। अब वो ज़ारो कतार रोने लग गए, इतना रोने लग गए कि कदमों में गिर गए। कहा कि अगर आप ना पाक करें तो फिर मैं कहाँ जाऊँ। आला हज़रत ने इसी की तर्जुमानी करते हुए यूँ कहा है, तुझसे जो मुँह छुपाऊँ तो करूँ किसके सामने। बेशक या रसूल अल्लाह, तुमसे जो मुँह छुपाऊँ तो करूँ किसके सामने, क्या और किसी से तवक्को नज़र की है? बद हैं तो आपके, भले हैं तो आपके, टुकड़ों पे यहीं के पले हैं, रुख किधर करें। बेशक सुभान अल्लाह। उस सहाबी ने जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में रो करके अपना जुर्म का इकरार किया तो हुजूर ने फिर 3 मरतबा पूछा, तुम होश व हवास में कह रहे हो? तुम होश व हवास में कह रहे हो? उन्होंने कहा हाँ बिल्कुल होश व हवास में कह रहा हूँ। कहा तुम्हें पता है ज़िना की सज़ा क्या है? कहा हाँ मुझे पता है। उसके बाद रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से कहा कि इन्हें संसार किया जाएगा। वादी अनम, आज भी वो वादी मौजूद है मदीने के मुज़ाफ़ात में, एक छोटी सी पहाड़ी है, सहाबा लेकर के गए। इस्लाम की एक अजीम सज़ा है ये, ज़िना पर रखी हुई सज़ा। लोग इसका मजाक अगरचे उड़ाते हो कि इस्लाम गर्दन काटने की और संसार करने की इजाज़त देता है, हुक्म देता है, तुम्हें अंदाज़ा नहीं। ये सज़ाएँ फितरत के ऐन मुताबिक हैं, इसलिए कि कैंसर के फोड़े को अगर ना काटोगे तो जिस्म में जहर फैल जाता है, और ये सज़ाएँ इसीलिए रखी गई हैं कि मुआशरा डिसबैलेंस ना हो। बिल्कुल सही। ये सज़ा उस वक्त तुम्हें अच्छी लगेगी जब किसी की अपनी बेटी के साथ कोई ज़िना कर ले। हमने उन लोगों के बारे में भी सुना है जिनका ताल्लुक़ इस्लाम से नहीं है, लेकिन जब उनके घरों की बच्चियों का रेप होता है तो वो ऐलानन ये कहते हैं कि हमारी बच्चियों के रेपिस्ट को इस्लाम जो सज़ा देता है वही दी जाए। बिल्कुल सही। वो इस चीज़ का मुतालबा आज भी कर रहे हैं। यही तो बात है मेरे अजीज़ों, जिस तरह तुम्हारी बेटी की इस्मत तुम्हारे लिए अजीज़ है, इस्लाम हर बेटी की इज्जत को वही इज्जत मकाम देता है। बेशक हक है, हर बेटी की इज्जत का मकाम है। बिल्कुल सही। उन्हें संसार करने के लिए ले जाया गया और सहाबा ने उन्हें संसार कर दिया, उनकी रूह परवास कर गई। वापस जब आए रसूल रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, ये अल्लाह के कवानीन है, अल्लाह के हुदूद है, उस पर अमल करना ज़रूरी है, लेकिन तकाज़ा बशरियत ये है कि दिल भी तो किसी से लगा रहता है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम गमगीन थे, आंखों से आंसू थे, हुजूर गए नहीं थे। सहाबा जब आए तो हुजूर ने पूछा मेरे माइस को जब मार रहे थे तुम लोग तो वो क्या कह रहे थे? तो सहाबा ने कहा या रसूल अल्लाह, उनको जब पुकारा मारा जा रहा था तो वो ये कह रहे थे तरहम लना या रसूल अल्लाह, ऐ अल्लाह के रसूल मुझ पर रहम कर दीजिए। उन्होंने खुद से इकरार करके वो सज़ा को लिया है, ज़बरदस्ती पकड़ करके उनको सज़ा नहीं दी गई। माइज़ असलमी जानते थे कि अगर मैं दुनिया की सज़ा ले लूँगा तो महफूज, अगर क़यामत की सज़ा का इंतज़ार किया तो इससे 99 गुना ज़्यादा सज़ा हो सकती है। बेशक सही बात। वो साहब ही जानते थे, इसीलिए दुनियावी सज़ा को उन्होंने तरजीह दी, खुद से कबूल किया कि मुझे यही सज़ा दो, आखिरत की सज़ा का मैं इंतज़ार नहीं करना चाहता। बहरहाल बात यह है कि वो बारगाह मुस्तफ़ा में गए, सज़ा तो हुई, लेकिन जैसे ही एक सहाबी ने बढ़ कर के कहा आका मेरे हाथ में ऊँट की एक हड्डी थी, मैंने वो लेकर के माइस की खोपड़ी पर मारा तो उनकी खोपड़ी फट गई और खून मेरे जिस्म पर आकर गिरा, तो मैं ये सोच करके हट गया कि गुनहगार का खून है। मेरे आका को जलाल आ गया, खड़े हो गए, कहा अपने जुमलों को वापस लो। वो मेरे दरबार में आकर तौबा करके गया है, ये सज़ा जो दी जा रही थी वो हुदूद कायम रखने की सज़ा है, निज़ाम अदल है, ये कानून है, लेकिन तुमने कैसे कहा कि वो गुनहगार का खून था, पापी का, खताकार का खून था। तुम अपना जुमला वापस लो, इसलिए कि अभी जिब्राइल अमीन मेरे पास आए थे और ये बशारत दे करके गए या रसूल अल्लाह आपके माइज़ ने ऐसी तौबा की है कि उसके एवज़ अल्लाह ने पूरे मदीने वालों के गुनाह माफ़ किए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बेशक अज़ीज़ान गिरामी, ये वाक़या मैंने इसलिए अर्ज़ किया कि बारगाह मुस्तफ़ा में जो एक बार पहुँच जाए, मौला करीम उसके भी गुनाह माफ़ करता है, उसके मुताल्लिकीन के भी गुनाह माफ़। सुभान अल्लाह। बेशक
اسی لیے ہمارے لیے آج بھی وہ دربار کھلا ہوا ہے۔ اب بات آتی ہے، صحابہ تو گئے حضور کے پاس، جب کبھی ان سے خطائیں ہوئی حضور کے پاس گئے، کیونکہ قرآن کہتا ہے آیت پر عمل ہے، وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ، جب مومنین اپنی جانوں پر ظلم کریں تو اے رسول یہ آپ کے پاس آ جائیں۔ تو ٹھیک ہے، اس آیت پر صحابہ نے تو عمل کر لیا، لیکن جب میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم وصال فرما گئے اور ہم سب سے پردہ فرما لیا، تو اب قیامت تک آنے والے اس آیت پر کیسے عمل کریں گے؟ قرآن تو صرف حضور کے زمانے کے لیے نہیں نازل ہوا، قیامت تک کے لیے ہے، بے شک، اس کا ہر حکم قیامت تک کے لیے بے ہے۔ شک۔ اب اس آیت پر ہم اور آپ کیسے عمل کریں گے؟ مثال کے طور پر گناہ ہم سے بھی ہوئے، آپ سے بھی ہوئے، اور قرآن کہتا ہے جب گناہ زیادہ ہو جائیں تم سے تو جاؤ رسول کے دربار میں، بے شک، رسول کے دربار میں۔ اب مان لیا کہ مدینہ کے دربار میں ہر ایک گنہگار کو پہنچنا ضروری ہوتا، تو آج کے حالات بتا رہے ہیں کہ ہر غریب اور ہر امیر نہیں پہنچ سکتا، حالات الگ مختلف ہوتے ہیں۔ صحیح ہے، اور آج تو حج اور عمرے اس قدر مہنگے ہو گئے کہ ایک عام آدمی کے بس سے باہر ہوتے نظر آتے ہیں، اور گناہوں کا تو سیلاب ہمارے پاس ایسا ہے کہ ہر مہینے جائیں تو بھی کم ہے۔ تو بارگاہ مصطفیٰ میں جانے کا حکم تو آیا، لیکن جائیں کیسے؟ قرآن تو کہہ رہا ہے جاؤ رسول کے دربار میں، اگر وہ سفارش کر دیں تو اللہ بھی تمہاری توبہ قبول کرے گا۔ بے شک، تو اب اس آیت کے تحت تمہیں یہ ماننا پڑے گا اللہ تعالیٰ کسی بھی بندے پر اس کی طاقت سے زیادہ کا حکم نہیں دیتا، بے شک، سبحان اللہ، اس کی طاقت سے زیادہ کا حکم نہیں دیتا۔ وہ افریقہ کی سرزمین پر رہنے والے جو دو روٹیوں کے لیے اپنے پیٹ پر پتھر آج بھی باندھتے ہوں، وہ دو روٹیوں کے لیے بڑی محنت اور کشمکش میں مبتلا رہتے ہوں، وہ جب گناہ کر لیں تو مدینے کیسے پہنچیں گے؟ ان کے پاس تو اسباب بھی نہیں۔ اور ہمارے وطن میں بھی بہت سارے غریب ہیں، کیا وہ ہر ایک مدینہ طیبہ اور عرب کا سفر کرنے کے قابل ہے؟ بالکل نہیں ہو پائے گا۔ اب اس آیت پر عمل کا طریقہ کیا ہوگا؟ گناہ ہم سے بھی ہوتے ہیں، آپ سے بھی ہوتے ہیں، اب حضور کے دربار میں جائیں کیسے؟ تو مفسرین فرماتے ہیں یہ اللہ تعالیٰ کا نظام ہے کہ وہ اپنے بندوں پر اس کی طاقت سے زیادہ، بندے کی طاقت سے زیادہ کا حکم نہیں دیتا۔ آج اگر ممبئی کی سرزمین پر تم بیٹھے، دلی کی سرزمین پر تم بیٹھے، غریب ہو، اسباب نہیں، استطاعت نہیں، گناہ ہو گئے، خطائیں ہو گئیں، اب مجھے اپنی توبہ کے لیے بارگاہ مصطفیٰ میں جانا ہے لیکن اسباب نہیں، تو اللہ تعالیٰ کی اس آیت پر عمل کا طریقہ یہ ہوگا کہ جس دن تمہیں احساس ہو جائے مجھے توبہ کرنا ہے، کسی بھی گوشے میں بیٹھ جاؤ، آنکھیں بند کر لو اور میرے مصطفیٰ کو حاضر و ناظر تصور کر لو، اس آیت پر عمل ہو جائے گا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، یہ اتنا تصور کر لو کہ میں رسول کے دربار میں آ گیا، اتنا بھی تمہاری حاضری کافی ہے۔ پیدل چل کر کے یا پلین میں جا کر کے یا کسی بھی طرح سے مدینے میں جسمانی طور پر پہنچ جانا ہی ضروری نہیں، تم جس مقام سے بھی میرے مصطفیٰ کو پکارو گے تو یہ حاضری تمہاری مقرر کر لی جائے گی اور اس آیت پر تمہارا عمل مانا جائے گا۔ آج تم سے گناہ ہوئے، شام میں بیٹھا اور میرے آقا کا تصور کیا اور کہا یا رسول اللہ میں گنہگار ہوں، میں خطا کار ہوں، کر کے تمہارے گناہ مانگے تمہاری پناہ، تم کہو دامن میں آ، تم پہ کروڑوں درود۔ سبحان اللہ، حضرت سبحان بریلی اللہ، شریف میں بیٹھ کر کے ہی تو یہ تمنا کر رہے تھے، گندے نکمے کمی مہنگے ہے کوڑی کے سبحان دین، اللہ، کون ہمیں پالتا، تم پہ کروڑوں بے درود، شک، بے ہنروں بے تمیز کس کو ہوئے ہیں عزیز، ایک تمہارے سوا، تم پہ کروڑوں بے درود۔ شک، سبحان اللہ۔ مصطفیٰ میں جب بندہ یہاں سے آرزو کرتا ہے، تمنا کرتا ہے، تو میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم وہی مدینے سے اللہ کی بارگاہ میں اس بندے کی سفارش کرتے ہیں، سبحان اللہ، بے شک، فلاں بن فلاں نے مجھے آج پکارا ہے، فلاں کا بیٹا گناہوں سے توبہ کرنے کے لیے بڑی دور سے مجھے پکارا ہے اور میں اس کی سفارش کر رہا ہوں، مولا تو اس کی توبہ قبول کر لے۔ عزیزان گرامی وقار، حج پر ہر ایک کا جانا ممکن تو نہیں لگتا لیکن بارگاہ مصطفیٰ میں ہر ایک کا پہنچنا ممکن ہے۔ بے شک، سبحان اسی اللہ، طرح کی ایک بات میں آپ کو بتاؤں، سچی طلب ہے، سچی تمنا ہے تو تمہاری روحیں وہاں پر حاضری دیا کرتی بے شک، حاضری دیا کرتی ہیں۔ حضرت عبداللہ ابن مبارک وہ حج کے لیے نکلے تھے، حج کے لیے اس وقت جب نکلتے تھے تو پیدل ہوتے، قافلوں پر جاتے، اونٹ اور گھوڑے کے سفر ہوتے۔ حضرت عبداللہ ابن مبارک سفر کے لیے نکلے خراسان سے اور درمیان راستے میں ان کا قافلہ چل رہا تھا، ایک جگہ پر ان کا پڑاؤ ہوا رات کو، اور صبح صبح جب بیدار ہوئے
تو آپ اٹھ کر کے دیکھتے ہیں قریب میں ایک کچرا کا پورا کوڑا دان جہاں پر لوگ کچرے لا کر پھینکتے ہیں، ایک گڑھا تھا، وہاں پر ایک چھوٹی 8 سال کی بچی بیٹھی کچرے میں کچھ ڈھونڈ رہی تھی۔ ابن مبارک فرماتے میں قریب جا کر دیکھا ایک چھوٹی سی بہت خوبصورت بچی ہے، کچرا ڈھونڈ رہی ہے۔ تھوڑی دیر کے بعد اس کو ایک مری ہوئی چڑیا نظر آئی، وہ مری ہوئی چڑیا اٹھائی، اس کے پر وغیرہ نوچ کر کے وہ چبا کر کھانے لگی، اور تھوڑا سا اس نے بچا لیا اور بھاگنے لگی۔ ابن مبارک اس کو پکڑ لیتے، کہا اے بیٹی تیرا نام کیا ہے؟ اس نے مسلمان نام بتایا، اور کہا کہ کیا تجھے معلوم نہیں یہ مردہ کھا رہی ہے، تو یہ کچرے میں سے اٹھا کر مردہ کھا رہی ہے، مری ہوئی چڑیا۔ وہ بچی سر جھکاتی اور کہتی ہے اے بزرگ، کیا اسلام اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ 3 دن کی بھوک کے بعد میرے گھر میں کوئی چیز نہ ہو؟ میرا ایک معذور بھائی میرے گھر کے اندر سویا ہوا ہے، اور میں بھوک کی شدت کی وجہ سے 3 دن کے بعد اگر مری ہوئی چڑیا کھاؤں تو کیا اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا؟ بالکل صحیح۔ ابن مبارک کا دل سہم گیا۔ اس لڑکی کے ساتھ وہ اس کی جھوپڑی میں گئے، دیکھا تو معذور بھائی اس کا ایک لیٹا ہوا ہے اور ایک لڑکی ہے، کچھ بھی نہیں ہے گھر میں، کوئی چیز نہیں ہے۔ وہ مری ہوئی چڑیا کچرے کے کوڑے دان سے اٹھا کر کے کھا کر کے آئی، ان کا دل اتنا پسیج گیا۔ ابن مبارک اپنے قافلے میں آئے، جو زادے راہ وہ لے کر نکلے تھے، سامان پیسہ سب ایک گٹھری میں جمع کیا اور اس بچی کو دے دیا۔ سبحان اللہ، سبحان کہا یہ تو لے لے، اب میں حج پر نہیں جا سکتا۔ سبحان اللہ۔ اب سامان بھی نہیں تھا، مال بھی نہیں تھا، پیسہ بھی نہیں تھا۔ بیچ راستے میں اس چھوٹی سی بچی کو مالک بنا دیا اور قافلے سے واپس اپنے وطن چلے آئے، اپنے گھر آ گئے۔ سبحان اللہ۔ خراسان جب واپس آئے، میرے عزیزوں، جو اس زمانے میں حج کرتا ہوگا اسے اندازہ ہوگا کئی دن تک تو پیسے جمع کرتے ہیں، کئی مہینے تک تو سفر کرتے تھے، لیکن درمیان میں اگر کوئی اپنا قافلہ چھوڑ کر کے وطن آ رہا ہو تو دل پر کیا گزرے گی؟ بہرحال اللہ تعالیٰ کی ایک بندی پر رحم کرتے ہوئے وہ واپس آ گئے۔ جب گھر آئے، حاجیوں کا قافلہ تو گیا، حج کیا، مدینہ طیبہ کی حاضری بھی ہوئی۔ وہ مہینوں کے بعد جب واپس آئے اپنے وطن، جو حاجی گئے تھے، گاؤں والے استقبال کے لیے کھڑے تھے، سبوں نے استقبال کیا، حاجی آئے ہوئے ہیں، حج سے آئے ہیں۔ تو ان حاجیوں کے استقبال کے بعد لوگوں نے پوچھا حج کیسا ہوا تمہارا؟ حج کی کچھ اپنی کاروائیاں بتاؤ، کیسا حج کیا؟ وہ جو حاجی گئے تھے وہ کہنے لگے کیا کہنا ہمارے حج کا، عرفات میں تو ہم عبداللہ ابن مبارک کے ساتھ دعا کر رہے تھے، سبحان اللہ۔ مزدلفہ میں عبداللہ ابن مبارک نے ہماری امامت کی ہے، کنکریاں ہم نے ان کے ساتھ ماری ہے، بارگاہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں جب ہماری حاضری ہوئی عبداللہ ابن مبارک جیسا امام ہمارے ساتھ تھا، تو حاضری کا کیا کہنا؟ ہر حاجی عبداللہ ابن مبارک کا نام لے رہا ہے۔ سبحان اللہ۔ تو گاؤں والے تھے پریشان تھے، حج کے دنوں میں تو عبداللہ ابن مبارک یہیں تھے، حج گئے نہیں، اور ہر حاجی کہہ رہا ہے کہ ہمارے ساتھ عبداللہ ابن مبارک، یہ کیا ماجرا ہے؟ لوگ آئے اور ان سے پوچھنے لگے عبداللہ ابن مبارک سے، کہا کہ یہ حاجی تو سب کہہ رہے ہیں مینا میں، عرفات میں، مزدلفہ میں آپ تھے، بارگاہ مصطفیٰ میں وہ آپ کے ساتھ تھے۔ عبداللہ ابن مبارک رونے لگ گئے، آنکھوں سے آنسو آئے، اور کہتے ہیں میرا رب بڑا کریم، سبحان اللہ، میرا رب بڑا کریم ہے، میں نے اس کی بندی پر رحم کیا کیا، میری شکل کا فرشتہ اللہ نے حج کے لیے بھیج دیا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ وہ ابن مبارک کی شکل کا فرشتہ تھا جو ان کی طرف سے ارکان حج ادا کر رہا تھا، بارگاہ مصطفیٰ میں حاضری بھی دے رہا تھا۔ میرے عزیزوں، یہی میں کہنا چاہتا ہوں، اگر دل کے اندر تمہارا احساس اسی سرزمین پر بیٹھے رہو گے لیکن حاضری مدینے میں ہوتی ہے، سبحان اللہ، بے شک حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں پہنچتے رہیں گے، لیکن جو فزیکل حاضری ہے، مباشرتاً جسمانی حاضری ہے، اس کا مقام ہی کچھ اور ہے۔ جب نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں ایک حاجی پہنچتا ہے تو اس کے دل کی دنیا بدل جاتی ہے۔ ظاہر سی بات ہے، ایک بچہ ماں کے پاس جب آ کر سکون محسوس کرتا ہے، قسم رب ذوالجلال کی میں اپنے دل کی کیفیت بتاتا ہوں، ماؤں کے سینوں سے چمٹ جانے کے بعد وہ سکون نہیں مل پائے گا جو بارگاہ مصطفیٰ کی جالیوں کے سامنے کھڑے ہونے سے ملتا ہے۔ اس لیے کہ ایسا لگتا ہے یہ رحمت کے دونوں ہاتھ ہمیں اب ہمیشہ کے لیے تھام لیں گے، دنیا کے ہر کانٹے سے، ہر بلا سے یہاں پر ہمارے لیے حفاظت ہے۔
अल्लाह तबारक व तआला आप सबको बार बार बारगाह मुस्तफ़ा की हाज़िरी नसीब आमीन, हज बैतुल्लाह आप सबको भी अल्लाह ताला अता आमीन। अजीज़ान गिरामी वक़ार, मैं आखिरी ये मैसेज ज़रूर दूंगा कि अगर नहीं जा सके उम्रा पर, हज पर, तो तमन्ना तो रखो, लेकिन जब भी रात आए, जब भी शब होने लगे या गुनाह सताने लगे, तो ऐसा ना करना कि डॉक्टर के पास भागते रहे, दिल का इलाज करते रहे, बीपी शुगर तो बढ़ता ही रहा लेकिन रूह बीमार होती रही। ऐसा नहीं, जब गुनाह ज्यादा हो जाएं तो मेरे अजीजों तन्हाई में बैठो और मेरे मुस्तफ़ा को याद करो। बारगाह मुस्तफ़ा में हाजिरी देकर के यूं कहो, या रसूल अल्लाह, बद हैं तो आपके, भले हैं तो आपके, टुकड़ों पे यही के पले हैं, रुख किधर करें। और रात के वक्त तन्हाई में हमारे बुजुर्गों ने हमें यही दर्स दिया है कि एक बार यूं कह देना, मैं मुजरिम हूँ आका, मुझे साथ ले लो, मैं मुजरिम हूँ आका, मुझे साथ ले लो, कि रास्ते में है जा बजा जमाने वाले, चमक पाते हैं सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले। सुभान अल्लाह। मुस्तफ़ा में जिस दिन तुम्हारी ये आवाज़ लग जाएगी इंशाअल्लाह, वो मदीने वाले इतने गैरतमंद हैं, इतने गैरतमंद हैं कि इमाम शरफुद्दीन बूसीरी को जब लकवा हो गया था, फालिज हो गया था, उन्होंने रात को सोने से पहले गम में ये अशार लिखे थे, मौला सल्ली वसल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। ये कसीदा बुर्दा के अशार लिख करके वो सोए थे। अमिन तदक्कुरी जीरानिम बिदी सलमी मज़ज्त दमअन जरामिन मुक़लतिन बिदमी। लेकिन मुक़द्दर जागा, ख्वाब में मेरे आका तशरीफ़ लाए और ख्वाब में ही इमाम बूसीरी के जिस्म पर हाथ फेरा और अपनी एक चादर अता की। शरफुद्दीन बूसीरी कहते हैं, सुबह जब मैं उठा तो देखा ना मुझे लकवा है, ना फालिज है, ना पैरालाइज है, मैं सही सलामत हूँ। और ख्वाब में मेरे आका ने जो चादर दी थी वो मेरी गोद में अभी भी पड़ी। सुभान अल्लाह। जब अता करने पर आए तो बेहिसाब बेशक बेशक जितना दिया सरकार ने मुझको, जितनी मेरी औकात नहीं, ये तो उनका करम है, वरना मुझ में तो बात नहीं। सुभान अल्लाह। बेशक अल्लाह करीम हम सबको बारगाह मुस्तफ़ा का हमेशा वफादार, आमीन। रब्बे करीम आप सबको बुरी बीमारियों से महफूज, आमीन। हर तरह की आफत व बला से अल्लाह महफूज, आमीन। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। माशाअल्लाह, बहुत ही प्यारा बयान, मजा आ गया है। बहुत ही प्यारा बयान है, लेकिन इस बयान पे अमल भी करना है। ठीक है, अमल भी करना है। बहुत सही बोले कि जिस्म बीमार होता है तो डॉक्टर ढूंढते हैं, लेकिन जब रूह बीमार हो तो क्या करे? क्या करे? रूह बीमार हो तो तौबा करो, अल्लाह की बारगाह में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से तौबा करो, जैसा कि कहा है मुफ्ती साहब ने। बहुत ही प्यारा। देखो, तौबा कबूल होता है, सच्चे दिल से तौबा करो, अल्लाह कबूल करने वाला है, खालिक व मालिक है। अभी भी वक्त है, आंखें बंद होने से पहले तौबा करो। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में इसी तरह बहुत ही प्यारा बयान लेकर। इंशाअल्लाह अगली वीडियो में मुलाकात होगी। लेकिन हाँ, कमेंट करना ना भूलें। कमेंट नहीं कर रहे हो यार आप लोग, कमेंट अभी भी बोलने पे कोई कमेंट नहीं कर रहा। कमेंट करो, ठीक है, लाइक करो, सब्सक्राइब करो, फ्री रहता है भाई, ये सब फ्री है, पैसा थोड़ी नहीं लगता, फ्री है। जिनको नहीं पता बता दूं, कमेंट, लाइक, सब्सक्राइब फ्री है, फटाफट कर लो। नई नई वीडियो देखने के लिए, अच्छी अच्छी मालूमात के लिए आप दीजिए अपने भाई आसिफ को इजाज़त। मिलते हैं अगले वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।